Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Afghani House, discover the taste of Afghan culture. Shah Sahab Gutta Road, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। मुत्तहदा ज़िला महबूब नगर में नौ तश्कील शुदा ज़िला वनपर्ती के ताल्लुकात मकूर में गणेश विसर्जन के मौके पर ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश नज़र नौजवानों की जानिब से ज़ाफ़रानी परचम मौजूदगी के बावजूद हिलाली परचम के भी बरक़ी खंभों की तनसीब से पैदा हिंदू मुस्लिम तनाज़ा जो धरने और जवाबी धरने का सबब बना। पुलिस आत्माकुर ने आपसी अफ़हाम और तफ़हीम के ज़रिए मसले को हल करने के बजाय अक्सरियती तबके पर एक और मुस्लिम नौजवानों पर 2 मुकदमात दर्ज करते हुए शरपसंदों के बजाय बेकसूर मुसलमानों के नाम FIR में दर्ज होने से हिरासा मुस्लिम नौजवानों के नामों को हज़फ करने की ज़रूरत पर जोर देने के लिए मजलिस कायदीन के एक वफ्द जिसमें जाबिर बिन सैयद अल जाबरी इंचार्ज कोऑर्डिनेटर मजलिस मुत्तहदा ज़िला महबूब नगर, मोहम्मद अब्दुल हादी एडवोकेट सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ज़िला महबूब नगर और सैयद सादतुल्लाह हुसैनी फ्लोर लीडर बल्दिया और सदर फारूक अली शरीक मोतमद और महबूद सेठ सीनियर कायद मजलिस ने सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस वनपर्ती राउला गिरीधर और DSP वनपर्ती वेंकटेश्वरलू से मुलाकात करके मासूम और बेकसूर मुस्लिम नौजवानों के नामों की निशानदही करते हुए इनके नामों को हज़फ करने और अमन व अमान की बहाली के लिए इंसाफ पर मबनी कार्रवाइयों को ज़रूरी करार दिया। SP और DSP ने 14 सितंबर को ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आत्माकुर में होने वाले जुलूस के बाद तमाम मामलात पर नज़रसानी करते हुए बेकसूर मुसलमानों के साथ इंसाफ करने का तयखुन दिया। इस मौके पर मोहम्मद रहीम सदर मजलिस वनपर्ती, मोहम्मद कदीर सदर, मोहम्मद मोहसिन मोतमद कुत्ताकोटा टाउन मजलिस, मोहम्मद इमरान सदर और मोहम्मद निरंजन मोतमद आत्माकुर, मोहम्मद नवीद मीडिया इंचार्ज वनपर्ती और दीगर मौजूद थे। वनपर्ती ज़िले के आत्माकुर मंडल मुसखर पर जुमेरात के दिन गणेश विसर्जन के मौके पर मुस्लिम नौजवानों की जानिब से हलाली परचम बरक़ी खंभों पर नस्ब करने के उन्वान पर आत्माकुर में हिंदू मुस्लिम तनाज़ा पैदा हुआ था, जिसकी आपसी गुफ्तगू के बाद हल कर लिया गया था। लेकिन BJP के अहदेदारों ने मंडल भर के सरपसंदों को जमा करके मुल्क के मुस्तक़बिल पर धरना दे के वहाँ की पुरअमन फ़िज़ा को मुतासिर किया, जिसकी वजह से केसेस दर्ज किए गए। अशरार की सरपसंदी के बैलेंस के तौर पर मुसलमानों पर भी मुकदमा दर्ज हुए। एक FIR में 20 मुसलमान धरना देने के उन्वान पर और एक FIR में 5 मुसलमान झंडा लगाने के उन्वान पर मुकदमात में शामिल किए गए हैं। इस वाक़े की इत्तला मिलने के बाद हम जाबिर बिन सईद साहब अल जाबिरी कोऑर्डिनेटर इंचार्ज मुत्तहदा महबूब के हमरा आज हम जिला SP वनपर्ती और DSP साहब वनपर्ती से मुलाकात करके जारी करदे FIR में मासूम नाकर्दा गुनाह मुसलमानों के नामों को निकालने और हादे जब हुए मुकदमात से इन लोगों को बरी करने और शरपसंदी को कुचलने के इक़दाम कर रहे हैं। ख़ास तौर से इसमें जो लोग मजलिस के हैं उनको शामिल करके उनको हिरासत करने की जो कोशिश की गई है उससे वाकिफ़ करवाया गया है। SP साहब DSP साहब ने जान की इंक्वायरी के बाद और वीडियोग्राफी देखने के बाद जो लोग मुलविस नहीं हैं ग्रामों को निकालने का तयख़ुन दिया है और पुरअमन फ़िज़ा को मुकद्दर करने से रोकने के लिए बहुत से बुज़ुर्गों ने ताउन किया है, उसका शुक्रिया अदा किया उन्होंने। अब वो 14 तारीख के जुलूस को पुरअमन बनाने के लिए अपील की है। हमारी
نوجوانوں سے اپیل ہے کہ وہ 14 تاریخ کا جو جلوس ہے میلاد نبی کا اس کو پورا بنائیں اور اپنے عشق سے وابستہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وابستگی کا سچا ثبوت دیں اور امن کو باقی رکھیں. میں اور جناب عبدالہادی ایڈوکیٹ صاحب سابقہ صدر متحدہ ضلع محبوب نگر اور جناب سعادت اللہ حسینی صاحب اور جناب رحیم صاحب ونپرتی کے صدر اور جناب عبدالخدیر صاحب کتا کٹا کے صدر ان کے ہمراہ عمران وغیرہ کے ہمراہ ہم آج ایس پی صاحب اور ڈی ایس پی صاحب کی ملاقات کے لیے آئے تھے. جس ضمن میں ہم آئے تھے وہ یہ تھا کہ 5 تاریخ کے دن جو آتماکور میں گنیش کے جلوس کے وقت جو جھنڈوں کا گڑبڑ ہوئی جب وہاں کے مسلمان بچے بھی جھنڈے لگائے تھے 5 تاریخ کا جلد یعنی میلاد النبی سمجھ کر, لیکن کیونکہ میلاد النبی کی ڈیٹ 14 کر دی گئی تو ان لوگوں سے جب بولا گیا کہ یہ نکال دو تو وہ نکال دیے اور ان سے یہ وعدہ کیا گیا کہ نیکسٹ 2 دن کے بعد ان کو پھر لگائیں گے جھنڈے. تو جب وسرجن کا کام ہو گیا تو دوسرے دن جا کے مسلم بچے جب پوچھے کہ بھئی ہم جھنڈے اب لگا لینا کیا, تو وہاں پر روکا گیا ان کو جھنڈے لگانے سے, جس کی وجہ سے مسلمان بچے اشتعال میں آ کر دھرنا دیے, جس کی وجہ سے تمام وہ جو دھرنا دیے بچوں پر جو ہے نا کیسز بک کرے پولیس والے, اور ساتھ ساتھ جو بی جے پی کے اور ہندو پرشد کے جو بچے تھے شرپسند لوگوں نے بھی گڑبڑ کی وہاں پر, ان پر بھی کیسز بک ہوئے. یہ جب بک ہو رہے تھے تو اسی میں جو ہے نا وہاں کی جو سیاست بھی چل کر جو مہم جوائن کرنے والے جو بچوں کے اوپر ناحق کے جو بچے انوالو ہی نہیں تھے, نہ دھرنے میں تھے نہ جھنڈا بننے میں تھے, ان لوگوں کے بھی نام اس میں انوالو کیے گئے. اس کی وجہ سے ہمارے کو اطلاع ملنے پر ہم آج آئے, آ کر ایس پی اور ڈی ایس پی صاحب سے ملاقات کر کے ان ناموں کا خلاصہ بتائیں کہ یہ لوگ وہاں پر موجود نہیں تھے, یہ مقاصمت کے تحت مہم کی جوائن ہونے کی مقاصمت کے تحت ان کے نام رکھے گئے ہیں, لہٰذا آپ ان کو انکوائری کریے اور معلومات کر ان ناموں کو اخراج کر دیجیے ایف آئی آر وغیرہ سے. تو انہوں نے وعدہ کیا ہے ایس پی صاحب اور ڈی ایس پی صاحب بھی کہ ہم اس کی پوری طریقے سے انکوائری کریں گے, اگر وہ بچے واقعی اس میں انوالو نہیں ہیں تو ہم ان کے نام نکالنے کا ہم سے تیقن کیے ہیں. انشاءاللہ وہ ہمیں امید ہے کہ پوروں کے نام نکل جائیں گے, اور آنے والا جو 14 تاریخ کا جو میلاد النبی رحمۃ اللہ کا جلسہ ہے وہ جلسہ بھی انشاءاللہ کامیابی سے اور پرامن طریقے سے مسلمان منائیں گے, اور جو ہے نا اس کے لیے جو بھی یہاں کے پروگرامس ہیں وہ بھی آرام سے ہوئیں گے. ہم امید کرتے ہیں اور مسلم بچوں سے نوجوانوں سے ہم امید کرتے ہیں کہ تشدد سے دور رہیں اور امن کے ساتھ کام کریں. ہمارا اسلام جو ہے امن کا پیغام دیتا ہے, ہم امن کے پیرو ہیں اور امن کے تحت ہی ہم کام کرنا چاہیے. یہ پیغام ہم دیتے ہوئے سب کو اللہ دیتے ہیں کہ آرام سے کام کریے. السلام علیکم. ناظرین, آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب, فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.